बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। होम्योपैथी एंड साइकोलॉजी में आज हम एंटिसिपेशन का मसला डिस्कस कर रहे हैं, जिससे इंसान को एंग्जाइटी होने लगती है। आमतौर पर बहुत कम पेशेंट इस मसले के लिए आते हैं, क्योंकि हमारे कल्चर में, ख़ास तौर पर पाकिस्तानी कल्चर में, इन मसाइल को साइकोलॉजिकल मसाइल या ज़हनी बीमारियों का नाम दे दिया जाता है, और उसके बाद इन पे डिस्कशन, मशवरा करना, गाइडेंस देना आमतौर पर ममनू समझा जाता है, या उस इंसान को बिल्कुल और तवज्जो और नज़रों से देखा जाता है जैसे वो नॉर्मल नहीं है। ये अलामात अगर मुनासिब हद तक हों तो ये बिल्कुल नॉर्मल हैं और हर 10वें 12वें इंसान में होती हैं। मिसाल के तौर पर एंटिसिपेशन होती है, एंग्जाइटी होती है कि ये होने वाला है और उसके बाद क्या होने वाला है, उसके ऊपर वर्री, फिक्रमंदी, टेंशन होना, ये बिल्कुल नॉर्मल है, रिक्वायर्ड है, नेचुरल है। कोई भी अहम मौका होता है, उसके लिए आपकी लाइफ, सोच, जिस्म, बॉडी वैसे की वैसी नहीं रहती जैसे आम हालात में रहती है। उस वक्त उसके रिस्पॉन्सेस चेंज होने चाहिए, ये रिक्वायर्ड है। मसलन इम्तिहान है किसी बच्चे बच्ची का, और वो एंजाइटी नहीं होगी, वरी नहीं होगी मुनासिब लेवल की, तो वो पढ़ेगा कैसे या पढ़ेगी कैसे? उसकी तवज्जो फोकस कैसे होगी अगर उसको परेशानी नहीं है, फिक्र नहीं है, वरी नहीं है, एहसास ही नहीं है, तो वो कैसे करेगा? कोई भी अहम मामला हो, उससे इंसान के सब सिस्टम में कुछ ना कुछ चेंज आता है, आना चाहिए, ये रिक्वायर्ड है, ये बहुत ज़रूरी है, ये नेचुरल है, कुदरती अमल है। लेकिन होता ये है कि कुछ लोगों को, कुछ मरीज़ हों या आम इंसान भी हों, उनको ये मसला होता है कि कुछ होने वाला है तो वो अपना नॉर्मल मोमेंटम, बैलेंस बरकरार नहीं रख पाते। मसलन एग्ज़ाम होने हैं, आने वाले हैं, अब इतनी एंग्जाइटी और वरी हुई कि इंसान पढ़ ही नहीं सकता। ये हो गई, ये एंग्जाइटी जो है ये अनहेल्दी है। एग्ज़ाम के लिए मुनासिब लेवल की एंग्जाइटी, फिक्रमंदी, परेशानी होना रिक्वायर्ड है, ताकि कुछ एहसास पैदा हो। लेकिन ये कि आप पढ़ ही ना सकें, या कोई इंसान इंटरव्यू पे जाना है तो दिन रात सोचों में लगा रहे, कैसे जाऊंगा, क्या करूंगा, वहाँ क्या होगा, क्या नहीं होगा, इतना खर्चा लग जाएगा, इतने लोग होंगे, इसमें ही पड़ा रहे, बजाय इसके कि वो तैयारी करे और कोई प्रैक्टिकल स्टेप ले। बिल्कुल इसी तरह कि गर्मियाँ आने वाली हैं, परेशान होता रहे कि गर्मियाँ आएंगी, बहुत ज़्यादा गर्मियाँ आएंगी, गर्मियों में मेरी तबीयत ख़राब हो जाती है, बिजली भी नहीं होती। अब इस पे अगर परेशान होता रहेगा तो ये अपनी एनर्जीज को गर्मियाँ आने से पहले ही ख़त्म कर देगा। उसको चाहिए, इस मरीज़ को, इस इंसान को, इसका फ़ायदा उठाए और उस आने वाले टाइम के ऊपर प्लानिंग करे, कोशिश करे, ताकि उस मसाइल को, उन मसाइल को सही तरीके से निपटा जा सके, टैकल किया जा सके अगर पॉसिबल हो। लेकिन आज जो हम एंग्जाइटी डिस्कस कर रहे हैं एंटिसिपेशन की, वो ज़रा सी डिफरेंट है। बहुत सारे पेशेंट आते हैं जो अपने दूसरे मामला डिस्कस करते हुए केस टेकिंग के दौरान ये इशू भी डिस्कस करते हैं, जिससे हमें पता चल जाता है कि उनके और कौन कौन से मसाइल हैं, या इस तरह की एंग्जाइटीज इनकी ज़िंदगी में जब आती हैं तो इनके ऊपर कितनी नेगेटिव असर, कितना नेगेटिव असर छोड़ जाती हैं, उनकी सलाहियतें किस तरह डिस्टर्ब होती हैं। पहले मैं रूब्रिक पढ़ लूँ, मेरा ख्याल है उससे क्लियर हो जाएगा हम इस टॉपिक को किस तरह डिस्कस कर रहे हैं। रूब्रिक ये है, माइंड चैप्टर की एक अलामत है होम्योपैथिक रेपेटरी में। माइंड चैप्टर में हम देखेंगे, उसके अंदर है एंटिसिपेशन, और एंटिसिपेशन के अंदर है, माइंड चैप्टर के अंदर है एंटिसिपेशन, नो सॉरी, माइंड चैप्टर के अंदर है एंजाइटी, एंजाइटी के अंदर है एंटिसिपेशन फ्रॉम। सोच सोच के एंजाइटी होने लगती है कि ये होने वाला है, ये हो जाएगा, फिर क्या होगा, फिर क्या नहीं होगा। लेकिन ये पेशेंट जो हम डिस्कस करने लगे हैं, ख़ास अलामत कि उसको इस एंग्जाइटी के उस वक्त तक होती है, लेकिन उसको पता होता है मैं हल कर लूँगा, मैनेज कर लूँगा, जो इशू होगा डील कर लेंगे, फ़िक्र की कोई बात नहीं। मगर जब तक वो इशू होता नहीं है, उसके मसाइल उसको तंग किए रखते हैं। माइंड चैप्टर में एंग्जाइटी, एंग्जाइटी के अंदर एंटिसिपेशन फ्रॉम, उसके अंदर है कोप व्हेन टाइम कम्स बट एबल टू, यानी जब वो मसला, टाइम
معاملہ درپیش ہوتا ہے تب یہ مینج کر لیتا ہے، کر لیتی ہے، کوئی ایشو نہیں ہوتا، لیکن اس سے پہلے تک پریشانی اور ٹینشن لگی رہتی ہے۔ اب یہ کیسے تنگ کرتا ہے؟ یہ اس طرح ہے کہ ایگزام کی ڈیٹ شیٹ آ گئی ہے، بچے سے اب پڑھا نہیں جا رہا، کہیں لیٹ نہ ہو جاؤں، وہاں ایگزام کیسے آئے گا، پہلا کوشچن کیسے ہوگا۔ اب اس دفعہ تو انہوں نے نمبرنگ اسکیم بھی چینج کر دی ہے، تو اس طرح کی سوچیں، ٹیچر نے یہ بھی تو کہا تھا، پتہ نہیں لائٹ نہ چلی جائے اس زمانے میں، پتہ نہیں اس زمانے میں ٹریفک نہ بلاک ہو جائے، اسٹرائک نہ ہو جائے، کیونکہ اس کا ایک پیپر پہلے کبھی ڈسٹرب ہوا ہوتا ہے کسی اسٹرائک کی وجہ سے، ٹریفک بلاک کی وجہ سے، کسی اور مسئلے کی وجہ سے، کہیں میں بیمار نہ ہو جاؤں، کہیں ایگزام کینسل ہی نہ ہو جائے۔ اس طرح سوچیں اس کو تنگ کر رہی ہوتی ہیں، اور وہ اپنا یہ ٹائم سپین جو ہے ڈسٹرب اور ضائع کر بیٹھتا ہے، جو بہت اہم اور کروشل ہوتا ہے۔ یعنی گرمیاں آنی ہیں، آئیں گی تو ان کو پتہ ہے ہر سال آتی ہیں، ہم مینج کر لیا کرتے ہیں، سردیاں ہر سال ٹھیک ہوتی ہیں، اب عید پہ جانا ہے، اور میری چونکہ ابھی بچے نہیں ہوئے، یا منگنی ٹوٹ گئی تھی، یا مثال کے طور پر شادی میں مسائل چل رہے ہیں، یا جاب چلی گئی ہے، یا میں ایگزام میں فیل ہو گیا ہوں، ہو گئی ہوں، اب ہر کوئی پوچھے گا، ساری فیملی اکٹھی ہوگی اور میں ڈسٹرب ہوں گا۔ کہتے ہیں کہ جب فیملی آتی ہے میں ڈیل کر لیتا ہوں، مجھے پتہ ہے کیسے بس بات کر کے سائڈ پہ ہو جانا، لیکن جب تک یہ ٹائم آتا نہیں ہے میں ورڈ رہتا ہوں، میں اس خوشی کو انجوائے نہیں کر سکتا، اس پروسیس میں ورڈ ہو جاتا ہوں۔ مائنڈ گیم ہے نا ساری، کہ ذہن میں یہ آتا ہے کہ وہ بھی آئیں گے، وہ اس طرح بولیں گے، وہ یوں پوچھیں گے، کوئی مشورے دے گا، آپ علاج کرا لیں، تو اس طرح سوچیں تنگ کرتی رہتی ہیں۔ سو ینگ ونس کو یہ مسئلہ بہت زیادہ آتا ہے، جو جو بڑا بندہ ہوتا ہے، ایج کے ساتھ بڑھتا ہے، زندگی کے تقاضے تبدیل ہوتے ہیں، تو یہ انگزائٹی پھر خاص خاص موقعوں پہ آتی ہے، جیسے کہیں انسپیکشن ہے کسی کام کی، جیسے بینک کا اکاؤنٹ کھلوانا ہے، جیسے کسی پولیس وغیرہ کا معاملہ ہے، جیسے کہیں پنچایت وغیرہ کا ایشو ہے، ایسے کسی بھی ایشو میں جہاں کوئی بڑا مسئلہ ہو، اس کو پتا ہوتا ہے میں مینج کر لوں گا، ڈیل کر لوں گا، ہو جائے گا، کوئی مسئلہ نہیں، یہ بھی اندر پتا ہوتا ہے، لیکن اینکشسنس بھی ہوتی ہے۔ اس کی دوا ہے صرف اور صرف ایک، لائکوپوڈیم۔ یہ سنگولر روبرک ہے، ایسے روبرک بہت کم ہوتے ہیں ہومیوپیتھی میں جہاں ایک میڈیسن کسی اہم ترین پوائنٹ کی ملے۔ لائکوپوڈیم کا پیشنٹ جو ہوتا ہے بالعموم اندر سے بہت بزدل ہوتا ہے، انسیکیور ہوتا ہے، مگر شو ایسے کرتا ہے میں کمال کا بندہ ہوں۔ اس کو اگر یہ پتہ چل جائے کہ یہ سچویشن میں نے سمجھ لی، یعنی یہ تقریر کا جو پہلا ابتدائی السلام علیکم وغیرہ ہے، اس میں اس کی ٹانگیں لرزتی ہیں، جو ہی اس کو اندازہ ہو جاتا ہے سب ٹھیک ہے، پھر اس کے بعد اس کو بڑا مزہ آتا ہے باتیں کرنے کا، ڈسکس کرنے کا۔ ایگزام کا جب تک پہلا کوشچن نہ ہو، دیکھتا نہیں ہے، تسلی نہیں ہوتی، بڑی بری ہے، جو ہی وہ ایگزام دیکھتا ہے اس کو تقریباً ہر چیز تیار ہوتی ہے، وہ ڈیل کر لیتا ہے بڑے اچھے طریقے سے۔ پریزنٹیشن میں یہ لوگ چاہتے ہیں کہ جو ہی پریزنٹیشن شروع ہو، سب سے پہلے ان کے گروپ کی یا ان کی باری آئے تاکہ وہ کر کے فارغ ہو جائیں، ادروائز وہ سارا ٹائم جب تک اس کی باری نہیں آتی ڈسٹربنس اور اینگزائٹی میں گزارتے ہیں۔ اس طرح کا مزاج اگر کسی انسان کا ہو، اس کو لائکوپوڈیم 1 ایم 10 قطرے صبح 10 قطرے رات ہفتہ ایک دینے سے نہ صرف اس کے اور بہت سارے مسائل حل ہوں گے، اس انسان کے اندر جو اینکشسنس ہے وہ بھی سیٹل ہوگی۔ عام طور پر ان لوگوں کو معدے کے مسائل بھی ہوتے ہیں، پیٹ میں گیس بہت بنتی ہے، اور بالعموم ناف کے ایریے میں پیٹ پہ بہت زیادہ دباؤ رہتا ہے، اور بھی جو پریشانی اور بزدلی کے جہاں معاملات آتے ہیں، شو بازی ان کا ہوتا ہے، یہ بہت زیادہ شو باز، ڈرامے باز، سٹائلش ہوتے ہیں، تاکہ ان کی بزدلی، تاکہ ان کے اندر کی خرابی اس میں چھپ جائے۔ پروردگار ہم سب کو اپنی امان میں رکھے، شکریہ۔